अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में भारतीय फिल्में बहुत ज्यादा डिस्कस हो रही हैं। सोशल मीडिया पर उनके बहुत सारे क्लिप्स, बॉलीवुड की बहुत सारी फिल्मों के क्लिप्स बाकायदा से शेयर हो रहे हैं, जिनमें मैडम चीफ मिनिस्टर बहुत ज्यादा डिस्कस हो रही हैं। फिर साथ साथ एक फिल्म का एक क्लिप शेयर हो रहा है, छोटा सा टुकड़ा शेयर हो रहा है, जिनमें जो होमपुरी साहब है, लेजेंडरी अदाकार हैं, उनका नाम दीनानाथ होता है। और दीनानाथ साहब एक खातून को साथ बिठाकर ये कहते हैं कि मैं आपको सबसे पावरफुल खातून बनाऊंगा, मैं आपको एमएलए बनाऊंगा, आपकी गाड़ी के ऊपर लाल बत्ती लगी होगी और जहां से आप गुजरेंगी वहां पर ट्रैफिक मुकम्मल तौर पर बंद हो जाएगी, और जब तक आप घर में नहीं पहुंचेंगी तब तक उस शहर के अंदर कोई सांस भी नहीं ले सकेगा। तो ये क्लिप बहुत ज्यादा शेयर हो रहे हैं। और फिर वो खातून पूछती हैं कि मैं कब तक उस कुर्सी के ऊपर मौजूद रहूंगी, तो ओमपुरी साहब जवाब देते हैं कि जब तक दीनानाथ रहेगा तब तक आप भी उस कुर्सी के ऊपर रहेंगे और कुर्सी से आपको कोई हिला नहीं सकेगा। बहरहाल ऐसे बहुत सारे क्लिप्स हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर शेयर हो रहे हैं, और भारत ने बड़ी तगड़ी फिल्म बनाई है राजनीति के ऊपर, और ऐसी फिल्मों के क्लिप्स बाकायदा शेयर होते रहते हैं गाहे बगाए पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर। अब मरियम नवाज शरीफ साहबा ने जब से हल्फ उठाया है, उसके बाद से सोशल मीडिया पर ज़ाहिर है बड़ी खबर बनी हुई है, डिस्कस हो रही है, टेलीविजन चैनल पर भी डिस्कस हुई है। लेकिन हल्फ उठाने के तकरीबन 20 घंटों के अंदर अंदर उनकी 5 से 10 वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट की है। यानी 5 से 10 वीडियो सोशल मीडिया पर आई हैं। एक तो आधी रात को ये थानों के अंदर पहुंच जाती हैं और थानों में जाकर नौजवानों से बातचीत करना शुरू कर देती हैं, आपने क्या गुनाह किया है, हालात ठीक है या नहीं ठीक। फिर खवातीन के बहुत सारे सेल्स में जाती हैं और वहां पर जाकर पूछती हैं बाथरूम आपके ठीक है या नहीं ठीक। बल्कि आप एक क्लिप देख लें, 31 सेकंड का क्लिप है, आपको अंदाजा होगा कि रात को असल में हुआ क्या उनके हल्फ उठाने के बाद। खड़े होंगे बता दो। चिकन का खाना भाई। अच्छा, यहाँ क्यों आए हो, क्या हुआ? क्या नाम है आपका? हमारा इतना केस नहीं है, अब ये मरियम नवाज शरीफ साहब आधी रात को थानों में जाती हैं, वहां पर जाकर नौजवानों से बातचीत करती हैं, गुफ्तगू करती हैं। ऐसी बेशुमार वीडियोस आ रही हैं, सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही हैं, और धड़ाधड़ जो उनका सोशल मीडिया असल से मुख्तलिफ पंजाब हुकूमत के, पंजाब गवर्नमेंट के, उनके अपने जो बहुत सारे उनके साथ होती हैं खवातीन, वो सारी भी इन्हें धड़ाधड़ शेयर किए जा रही हैं। अब इन सारी वीडियोस के बारे में कहा जा रहा है कि जनाब मरियम साहबा का अचानक दौरा, अचानक पहुंच जाती हैं, अचानक उन्होंने यहां पर छापा मार लिया, अचानक इन्होंने वहां पर छापा मार लिया। लेकिन ये अचानक नहीं होता, वहां पर सारी अथॉरिटीज मौजूद हैं, सारे थाने बिल्कुल साफ शफाफ हैं, कैमरे सारे एक्टिव हैं, और फिर कैमरामैन साथ है, वीडियो मखसूस एंगल से बनाई जा रही है। तो ये सारी चीजें दिखाने के लिए हैं। मैं मरियम साहबा की नीयत के ऊपर शक नहीं कर रहा, हो सकता है वो पंजाब में बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट कर लें, हो सकता है कि पंजाब की तकदीर वो बदल लें, हो सकता है कि वो वाकईतन बहुत सारी रिफॉर्म्स लेकर आए जो कि लाने भी चाहिए, पंजाब की आवाम यानी डिमांड करती है, उनकी जरूरत भी है। लेकिन मैंडेट चोरी वो तो एक अलग मामला है, यानी इनका मैंडेट ही नहीं था सीएम बनने का। लेकिन मसला यह कि जो सारी चीजें ये दिखाई जा रही हैं, या टेलीविजन चैनल इन्हें बार बार चलाता है, ये सारे ऑप्टिक्स हैं, ये सारे वो ऑप्टिक्स हैं, ये वो लॉलीपॉप है जो पाकिस्तानी आवाम को हमेशा से दी जाती रही है। यानी हमारा मसला थानों के अंदर बंद वो बच्चा नहीं है, हमारा मसला पुलिस सिस्टम है। हमारा मसला यह है कि ऐसे कवानीन के तहत पकड़ा जाता है कि जिनका सवाल ही पता नहीं होता। हमारा मसला यह है कि थानों के अंदर इस तरीके से रखा जाता है, या पुलिस का रवैया या बिहेवियर इस तरह का होता है कि वो जानवरों की तरह ट्रीट करते हैं। एक मुजरिम को, या किसी बंदे ने जुर्म किया, उसे जेल के अंदर डालें, चाहे नौजवान है, बच्चा है, कोई भी है, उसे जेल के अंदर डालें। जेल के अंदर डालने से मसला नहीं है, लेकिन वो जो रवैया है, उस रवैये को कैसे एड्रेस किया जाएगा, ये अपनी जगह पर क्वेश्चन मार्क है। अब मरियम साहबा 2-3 थानों में गई हैं, फिर आज सुबह ये बाकायदा से प्रोमिनेंट न्यूज चैनल्स ने खबर चलाई कि मरियम साहबा 8 बजे घर से निकली, 9 बजे दफ्तर में मौजूद थी, और फिर ट्रैफिक वालों को उन्होंने बुलाकर खरी खरी सुनाई है कि ट्रैफिक क्यों बंद होता है, ट्रैफिक बंद नहीं होना चाहिए। यानी ये अब ये देखें ना, ये ऑप्टिक्स हैं, ये सारे ऑप्टिक्स हैं जो कि क्रिएट किए जा रहे हैं कि मरियम साहबा बहुत ज्यादा एक्टिव हैं। ये पॉलिसी नहीं है, ये किसी भी चीज की पॉलिसी या किसी भी मसले का हल नहीं है। हमने तहरीक इंसाफ के दौर में भी देखा कि बहुत सारे जो नौजवान क़यादत आई थी, बहुत सारे नौजवान मिनिस्टर्स बने थे, उन्होंने भी इसी तरह के ऑप्टिक्स किए थे, वो भी ये सारी चीजें कर रहे थे, वो भी इन सारी चीजों की तरफ गए थे। लेकिन हकीकत में कोई भी कंट्रीब्यूट नहीं कर सका, कोई भी पुलिस रिफॉर्म्स नहीं ला सका, कोई भी थाना कल्चर को खत्म नहीं कर सका, थाने के अंदर रिफॉर्म्स नहीं कर सका, पुलिस के अंदर पढ़े लिखे लोगों को नहीं ला सके, पुलिस की मेंटल काउंसलिंग नहीं कर सके, पुलिस के नफ्सियात के ऊपर काम नहीं कर सके, उनके बिहेवियर के ऊपर काम नहीं कर सकते। यानी आज भी पाकिस्तान की सड़कों के ऊपर खड़ा कोई भी पुलिस वाला, जिन्हें आम अल्फाज में लोग ठुल्ला भी कहते हैं, वो आपकी तज़हीक करता है, वो आपकी तौहीन करता है, वो आपको गले से कॉलर से पकड़कर घसीटता है और गाली देकर पुकारना, यानी वो ये समझता है कि जरूरी है कि वो गाली देकर पुकारेगा। तो इन सारे रवैयों को एड्रेस नहीं किया गया। लेकिन मरियम साहबा ट्रैफिक वालों को उन्होंने सुना दी, थाने में जाकर पहुंची, नौजवानों से पूछ लिया, खवातीन के बाथरूम के बारे में पूछ लिया। ये मसले का हल नहीं है, ये सारे ऑप्टिक्स हैं जो क्रिएट किए जा रहे हैं, और ये सारी वीडियो से सोशल मीडिया को एक्टिव करने के लिए, सोशल मीडिया पर दिखाने के लिए सारी की जा रही है। ऐसी कोई पॉलिसी या ये रिफॉर्म्स या ये इन सारे मसाइल का हल नहीं है।
لیٹس سی آنے والے ٹائم میں شاید ان سارے مسائل کا حل آئے، لیکن یہ جو آپٹکس ہیں یہ بڑے خوفناک ہیں. یہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہ وہی تاریخ دہرائی جا رہی ہے پچھلے 10-15 سالوں کی، کہ جب بھی نیا سیام آتا ہے، جب بھی نئی کرسی کے اوپر کوئی بھی منتخب بیٹھتا ہے تو اس کے بعد جناب یہ ایسے آپٹکس کریٹ کرتے ہیں، ایسا ایک ماحول بنا دیتے ہیں کہ وہ سمجھ سے باہر ہوتا ہے، اور اسے وقتی طور پر سے لوگوں کو گولی دی جاتی ہے. رمضان آنے والا ہے اور رمضان میں لٹسی کی کیا نکلتا ہے. آپ صرف اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ بجلی کی مد میں عام صارفین سے یعنی مجھ سے اور آپ سے 55 ارب روپے انہوں نے اور وصول کرنے ہیں، اور 7-7.5 روپے یونٹ بجلی کی پھر مہنگی کر دی گئی ہے. اب یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں ہرٹ کرتی ہیں. تھانوں کے اندر مریم صاحبہ کا جانا، ویڈیو آنا، فلمیں آنا، یہ ہمیں ایڈریس نہیں کرے گا، یہ ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے. رمضان میں جو مہنگائی ہوگی، جو تباہی لوگوں کی نکلے گی، جو افطار یہ سیر وہ نہیں کر سکیں گے، یہ ان چیزوں سے، ان ویڈیو سے ان مسائل کا حل نہیں ہوگا. لہذا اگر ریفارمز لانی ہے تو ریفارمز لے کریں، خاص طور پر سب سے بڑے مہنگائی کو ایڈریس کریں. سب سے پہلے مہنگائی کو، رمضان پیکیج کو اور ان ساری چیزوں کو ایڈریس کریں. چونکہ ایک طرف بجلی مہنگی ہو رہی ہے، پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، لوگوں کی تباہی نکلی ہوئی ہے، لیکن مریم صاحبہ تھانے کے اندر جا رہی ہے کہ جناب یہ تھانہ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک. اور پھر کہا جا رہا ہے، ٹی وی رپورٹ کرتا ہے جی اچانک پہنچ گئی ہیں، اچانک پہنچی تو جناب انہوں نے چھاپا مار لیا ہے. مریم صاحبہ جناب اب سرکار بولے گی تو کچھ بھی نہیں بولے گا. یہ سارے خوفناک قسم کے آپٹکس ہیں جو ہم ماضی میں پہلے بھی دیکھ چکے ہیں اور پھر چلا جا رہا ہے، اور یہ سمجھ سے باہر ہے. اب ایک اور خبر ہے، اور یہ بڑی خبر ہے اور یہ گلوبل خبر بنی ہوئی ہے. اسلام آباد میں پروٹیسٹ بھی ہو رہا ہے اور یہ اسد طور صاحب کے حوالے سے ہے. ایک نوجوان صحافی، جرنلسٹ، جس نے پاکستان کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، قاضی القضاء، انصاف کی سب سے بڑی کرسی پر بیٹھا ہوا طاقتور ترین شخصیت قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے رپورٹنگ کی اور کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے انتخابات کو چرایا ہے، انتخابات کے اوپر ڈاکہ مارا ہے. کمشنر راولپنڈی کے علاوہ بہت سارے متعدد صحافی بہرحال اس طرح کی کمنٹری کر چکے ہیں. آج انہیں جب لایا گیا عدالت میں مجسٹریٹ کے سامنے تو انہیں ہتھکڑی لگی ہوئی تھی. 5 دن کا ان کا ریمانڈ تو منظور ہو گیا ہے، فزیکل ریمانڈ، لیکن اسد طور صاحب کے جو الفاظ جو اس وقت گونج رہے ہیں سوشل میڈیا پر وہ یہ تھے کہ میں صرف ایک بات کہنا چاہوں گا کہ تھینک یو قاضی فائز عیسیٰ، تھینک یو چیف جسٹس آف پاکستان. ایک صحافی، ایک نیڈر، نوجوان صحافی اسد طور انسنسرڈ، آج جب وہ سینسرڈ ہو رہا ہے، آج جب اس کی زبان بندی ہو رہی ہے، آج جب اسے گھسیٹا جا رہا، ہتھکڑیاں لگائی جا رہی ہیں، تو ایک ہی بات کر رہا ہے کہ تھینک یو قاضی فائز عیسیٰ، آپ کا شکریہ چیف جسٹس صاحب، آپ کا شکریہ. یعنی آزادی اظہار رائے کا جو جنہوں نے بچانا ہے، جنہوں نے لوگوں کو بولنے کی آزادی دینی ہے، جنہوں نے صحافیوں کو بولنے کی آزادی دینی ہے، صحافی جس سے ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں، وہ گلوبل خبر یہ بنی ہوئی ہے کہ جناب وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب تھینک یو چیف جسٹس قاضی فائز صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. ان کی والدہ عدالت میں پہنچی، بڑا خوفناک یعنی دل خراش مناظر تھے، جہاں پر وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں کہ اسد کے ساتھ کیا ہوا، مجھے پتہ ہی نہیں کیا بات کرتا تھا، اس نے نوٹس بھی مجھے نہیں دکھایا. اور پھر ان کی ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے جہاں پر وہ فون پر اسد طور سے بات چیت کر رہی ہیں اور وہ اسد طور صاحب سے پوچھ رہی ہیں کہ تمہیں مارا تو نہیں ہے، تمہیں بستر رات کو دیا تھا کہ نہیں دیا تھا، ناشتہ تم نے کیا یا نہیں کیا. تو 78 سالہ وہ والدہ ہیں اور وہ بھی عدالتوں کے دھکے کھا رہی ہیں. پاکستان کی عدالتیں فنکشنل ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ سب کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے. ان کے عمران ریاض خان صاحب ایک مثال ہے کہ جنہیں ایک جھوٹا بونڈا مقدمہ بنا کر اندر ڈال دیا گیا ہے، کبھی جج نہیں ہوتا تو کبھی دوسرا نہیں ہوتا، کبھی تیسرا نہیں ہوتا، کبھی ریکارڈ نہیں ہوتا. تو یہ ایک ماحول بنایا جا رہا ہے اور مریم صاحبہ دوسری طرف ویڈیوز پہ ویڈیوز جاری کی جا رہی ہیں کہ جناب تھانوں میں جاتی ہیں. برائے مہربانی تھوڑی کوشش کریں اس طرف جائیں جہاں پر عمران ریاض خان صاحب کہتے ہیں. عمران ریاض خان جہاں پر بند ہے وہاں پر جا کر پوچھیں اور اسے پوچھیں کہ مسئلے کیا ہیں، اسے پوچھیں کہ مسائل کیا ہیں، وہ آپ کو ایڈریس کرے گا. ساتھ ایک اور جناب ایک خبر ہے اور یہ بڑی کارروائی ڈالی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف کی تقریباً 15 سے 20 سیٹیں انہیں چھینا جائیں. اب لودھرا میں یہ واردات ڈالی گئی ہے. لودھرا میں تحریک انصاف کے جو جناب یہ فراز صاحب ہیں یہ جیت گئے تھے، لیکن عبد الرحمان کانجو جو نون لیگ کے کینڈیڈیٹ ہارے ہوئے تھے، 8 سے 9-10 ہزار ووٹوں کی لیڈ سے وہ ہارے ہوئے تھے، انہوں نے جب ری کاؤنٹنگ ان کے حلقے میں کروائی گئی تو انہیں 20,000 ووٹوں سے جتا دیا گیا ہے. یعنی جہاں پر 8,000 ووٹوں سے وہ ہارے ہوئے ہیں انہیں 20,000 ووٹوں کا پھٹا لگا کر دوبارہ سے جتا لیا گیا ہے. تو یہ ایک الگ طرح کی واردات دوبارہ سے جا رہی ہے. یعنی انتخابات ابھی تک ختم نہیں ہوئے، آج 27 تاریخ ہے اور آج تک یہ الیکشن ختم ہی نہیں ہو رہے، یہ الیکشن جاری ہے، ان کا رزلٹ آنا جاری ہے. یعنی آج بھی ایک سیٹ نون لیگ کو دے دی گئی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ نون لیگ کو شاید مزید ایسی اتنی سیٹیں دی جائیں گی کہ 2/3 میجورٹی بنا کر وہ کسی کو ایکسٹینشن دیں یا پھر پاکستان کی کسی بڑی شخصیت کو ایکسٹینشن دینے کے لیے آئینی ترمیم کی ضرورت ہوگی تو ممکنہ طور پر وہ بھی ہو سکتی ہے. بہرحال مختلف صحافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں. لیٹس سی معاملات کس طرف جاتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.